बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। लगता है नून लीग से हाथ हुआ और हाथ हुआ तो तभी उन्होंने अब आज अचानक से, जब मैं आपसे बात करूं तो इस्टेब्लिशमेंट पर हल्ला बोला है। और हल्ला बोलने की वजह भी ये है कि उनको बहुत सी चीज़ें समझ भी आई और जब मैं आपको डिटेल बताऊंगा आप हैरान हो जाएंगे। यह भी एक जिसे कहते हैं ना कोर कमेटी का मेंबर है मरीम नवाज साहब की, और नवाज शरीफ साहब का हरामन दस्ते के अंदर जो शुमार होता है, और ब्लैक बेल्ट भी है माशाल्लाह। अभी उस बंदे ने किया है और इसको वो पार्टी अब आगे लेके चलेगी। जिन चीज़ों का उन बंदे ने जिक्र कर दिया, एस्टेब्लिशमेंट से मुतल्लिक जो धमकी दी है और जो प्लानिंग से मुतल्लिक उन्होंने जैसे कच्चा छट्टा फाड़ के दिया, उसकी कुछ तफसीलात बतानी है। डेफिनेटली और भी काफ़ी चीज़ें हैं। तो वीलॉग बहुत आम है, तो इसको ज़रा सुनिएगा और फिर इस पर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर आपने आगाह करना है। तो सबसे पहले तो मैं ज़रा वो बता दूं, सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल समाअत आज खैर बहुत अहम थी। अब उसको अगले सोमवार यानी 9 अक्टूबर तक के लिए मुलतवी कर दिया गया जी। तो फुल कोर्ट था, तो मैंने कहा वो मैं आपको ज़रा बता दूं कि हम इसको साथ साथ लेके चल रहे थे। आज प्राइम मिनिस्टर हाउस में एक अहम इजलास था, एपेक्स कमेटी का इजलास था ये, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के हवाले से, और तमाम स्टेक होल्डर इसके अंदर मौजूद थे। वज़ीर आज़म, प्राइम मिनिस्टर हाउस में वज़ीर आज़म खुद मौजूद थे, आर्मी चीफ थे, DGII से थे, चारों वज़राए आला इसके अंदर मौजूद थे। आज मौजूदा हालात में कुछ अहम फैसले करने थे, कुछ अहम इकदाम करने थे। अभी ऑपरेशन के हवाले से भी बहुत सी चीज़ें चल रही कि शायद उसको भी अनाउंस कर दिया जाए, लेकिन बहरहाल मौजूदा हालात में कुछ चीज़ें बड़ी नागुज़ीर थी। जो दहशतगर्दी की हालिया लहर है ना, बहुत सी तो रिपोर्ट हो रही है और बहुत सी है जो करने में नाकामी हुई है दहशतगर्दों को। तो बहरहाल इस वक्त एक बड़ा थ्रोटल के साथ दहशतगर्दी हुई है। क्या वो है, अभी हमने KPK के देखे, अभी आपने मस्तूंग के देखे, और इसके अलावा कई जो रोज़ नाकाम बनाई जा रही हैं, वो एक अलग फहरिस्त है। और सारी बात है, दहशतगर्दी और इलेक्शन ये आपस में नत्थी भी हैं। और ज़्यादा मसाइल गैर मुल्कियों से, और गैर मुल्कियों में अफ़गान शहरी शामिल हैं जो TTP के कार ख़ास बन जाते हैं, और बेसिकली तो ये इंडियन प्रॉक्सी के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो वो तमाम अफराद हैं। तो नेशनल एक्शन प्लान के तहत ना फ़ैसला कर लिया गया कि पाकिस्तान में गैर मुल्की जितने भी हैं, जिसमें खुसूसन अफ़गान शहरी, उन सबको मुल्क से निकालने की डेडलाइन दी जाएगी जी। फ़ैसला कर लिया कि इनको बाहर निकालना है, और इसके बाद इनकी जायदादें कर्क होंगी, और उसके बाद मुल्क बदर किया जाएगा। सबसे पहले इनको डेडलाइन दी जाएगी। मतलब नरम पॉलिसी बदल गई है। माजी में भी ये पॉलिसी बड़ी बार बनी है, मगर कर कुछ भी नहीं सके ना। एक्सटेंशन दे दी गई, पीपल्स पार्टी के दौर में भी एक्सटेंशन दी गई, नवाज शरीफ साहब के सारे दौर में एक्सटेंशन दी गई, इमरान खान साहब ने पॉलिसी नहीं हुआ। अब उन तमाम इकदामात पर हार्ड कोरली अमल होगा, जिस पर जो मुंतखब हुकूमतें हिचकिचाहट का मजाक करती है कि जी फॉरेन पॉलिसी स्टेक पे होगी, जी अफगानिस्तान से कोई थ्रेट आ जाएगा, जो नो। अब ये वो वाला अहम इशू है। जिस तरह मैंने कहा PIA की प्राइवेटाइजेशन है, ये कौन कर सकती? पीपल्स पार्टी कर सकती थी, सारे हैं ही पीपल्स पार्टी के अंदर। उसमें मुस्लिम लीग करती थी, एयर लीग है ही सारी उनकी, वो पीपल्स यूनिटी उनकी है, तो कौन करेगा? और वो एक एलिफेंट बन चुका है। दुनिया की 5 बड़ी एयरलाइंस सिर्फ पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन का जितना स्टाफ है ना, उसके साथ चलती हैं। 5 बड़ी अहम तरीन टॉप 5 एयरलाइंस। तो बहरहाल इन्होंने बेड़ा गर्क तो यूं ही किया है। इसमें स्टील मिल वाला है और दीगर सारे मामला। अभी आप वो रेकोडिक वाला देखें, जिसमें अब सऊदी अरब को भी शामिल कर लिया गया कनाडा के साथ। ये तमाम के तमाम चीज़ें ना, अब अप्रूवल नहीं चाहिए ना किसी की, बस फौरन करें जी, ये चलना है। ये मैं आपको बता दूं, जिस तरह स्मगलिंग, जिस तरह दहशतगर्दी, जिस तरह डॉलर की कीमत नीचे, जिस तरह ईरानी तेल, जिसमें आर्मी के अफसरान के मुलव्वस होने का भी बता दिया जी, उनका कोर्ट मार्शल, उनकी सजाओं तक का भी बता दिया। तो ये तमाम चीज़ों के लिए आप तैयार रहिएगा। तो बहरहाल मुल्क से निकलने की डेडलाइन दी जाएगी, और अब वो तमाम पॉलिसी कर देगी। और वैसे भी आर्मी चीफ ने की एक स्टेटमेंट बड़ी पंचिंग स्टेटमेंट है कि किसी भी पाकिस्तानी शहरी की जान माल भी किसी मुल्क के शहरी से ज़्यादा मुकद्दम है, किसी मुल्क से ताल्लुक़ से ज़्यादा मुकद्दम है। तो मेरा ख्याल है अफ़गानिस्तान को अब ज़रा सही से अफ़गान शहरियों को टैकल करने का वक्त आ चुका है। बाकी यार, जिस थाली में खाओ उस थाली में छेद तो ना करो, तो ये तो है, यहाँ चीज़ है। उधर लंदन में एक बार फिर से आम तरीन हाज़िरियों का सिलसिला शुरू हो चुका है। पिछले दिनों सारी बात है, सारी मुलाकातें हो चुकी थी। शहबाज शरीफ, मरीम नवाज़ और इसाक डार साहब, ये मुलाकातें करके सारे वापस हो चुके हैं। बड़े बड़े इजलास हो गए, बयानिए बने, बदले, तगड़े, रगड़े गए, सब कुछ हुआ। तो अब ज़रा कुछ और किरदार मिल रहे हैं, जिसमें आज सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब गए जी, और इरफान सिद्दीकी साहब बयानिया तय करना है, उन नवाज शरीफ साहब की तकरीर तय करनी है। वैसे भी एक पुल का किरदार भी अदा करते हैं, एक ब्रिज का किरदार भी अदा करते हैं, और ये उनकी ज़िम्मेदारी होती है। और बहुत सी चीज़ें फ़ाइनल होनी है जो अभी तक फ़ाइनल नहीं हुई। तो इरफान सिद्दीकी साहब ही नवाज शरीफ साहब के मुँह में अल्फाज डालते हैं। जिस तरह परवेज़ रशीद साहब मरीम नवाज साहबा के लिए है ना, इस तरह इरफान सिद्दीकी साहब बयानिया बनाने में
اس کی احتیاط اور پلک جھپک، کیونکہ اردو کو اور الفاظ کو اور اس کی دانستگی کو ذرا بہتر طور پر سمجھتے ہیں، تو ادھر وہاں بلائے گئے۔ شاہد خاقان عباسی کل سے ادھر ہے۔ وہ دو خبریں شاہد خاقان عباسی کے حوالے سے کہ بھائی وہ خاندانی آدمی، وہ ذرا مل کے اپنے لیڈر کے ساتھ کہنا چاہتے ہیں کہ جی میں اس پارٹی کے ساتھ نہیں چل سکتا اور پلیز مجھے اب اجازت دے دی جائے۔ دوسری طرف کہا جا رہا ہے کہ شاہد خاقان عباسی اگر علیحدہ ہو جائیں گے تو مسلم لیگ نون کو بڑا ڈنٹ پڑے گا، اسپیشلی وہ افراد تمام، اگر وہ علیحدہ پارٹی کا بھی کریں گے تو وہ یہ ہوگا کہ وہ تمام افراد جو مسلم لیگ نون کے بیانیے سے متفق نہیں ہیں، اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے سے متفق نہیں، جو چند دنوں کے لیے تھا، مریم نواز کی ایگزسٹنس اور ان کے کیے گئے فیصلوں سے متفق نہیں ہیں، وہ افراد جو شہباز شریف صاحب کی پالیسیوں کی وجہ سے جن کو سب سے زیادہ ان کی خاندانی صحت کو سب سے زیادہ نقصان پہنچا، وہ تمام افراد جانے پہ راضی ہیں شاہد خاقان عباسی کے ساتھ، تو شاید نواز شریف صاحب ان کو اس سلسلے میں منانے کی کوشش بھی کریں۔ تو یہ بات میں آپ کو بڑی کنفرم کر رہا ہوں۔ تو یہ سب چیزیں ادھر پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا کہ ایک حکم تھا، ایک سجیشن مانگی گئی تھی۔ حکم دیا گیا تھا اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کو کہ کل عمران خان صاحب کو پیش کرنا ہے آپ نے سیفر کیس میں، ٹھیک ہے جی۔ اور دوسری انہوں نے درخواست کی تھی وزارت قانون کو کہ کیا عمران خان صاحب کی جان کو کوئی خطرہ تو نہیں ہے، کوئی سیکورٹی کے مسائل تو نہیں ہے، تو ذرا آپ ہمیں بتا دیں۔ تو وزارت قانون نے جی NOC دیا، انہوں نے کہا نہیں، عمران خان صاحب کی کھلے عام سماعت ہو نہیں سکتی۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا ناممکن ہوگا عمران خان صاحب کو کھلے سماعت کریں گے، عمران خان صاحب کی اپیئرنس نہیں دکھانی، عمران خان صاحب کا کہا ہوا ایک جملہ ساری بساط ان کے الٹ کے رکھ دے گا۔ تو یہ فیصلہ ہوا ہے کہ جی عمران خان صاحب کی اڈیالہ جیل کے اندر ہی سماعت ہوگی سیفر کیس میں، باقاعدہ ٹرائل کا آغاز ہوگا، لیکن اس سے پہلے جو FI ہے اس نے ان کیمرہ اس کی سماعت کو کرنے کا دیا، تو پہلے ان کیمرہ سماعت کا فیصلہ ہوگا کل، اور اس کے بعد باقاعدہ ٹرائل ہوگا۔ اور میں آپ کو بتا دوں ان کیمرہ سماعت کی اجازت دے دیں گے ابوالحسنات ذوالقرنین صاحب کے، جی بالکل جی، کوئی رپورٹ نہیں ہوگا، اور ان تمام چیزوں کا فائدہ عمران خان صاحب کو ہی ہے، یہ میں آپ کو پہلے بتا دوں۔ اور یہ سب چیزیں اب آؤں جی، میں ذرا مسلم لیگ نون نے وہ دیوار کے پیچھے پڑھ لیا، ان کے ساتھ اولا کیا ہے، تو انہوں نے حملہ کیا اسٹیبلشمنٹ پہ بڑا تگڑا سا۔ سینیٹر عفنان اللہ آپ کو پتہ ہے نا، پچھلے دنوں ابھی ان کا پڈا بھی ہوتا ہے، بلیک بیلٹ بھی ہے، جی ہاں۔ تو مسلم لیگ مریم نواز صاحب کی کور ٹیم کے ممبر ہیں، میں آپ کو بتا دوں بالکل، اور میاں محمد نواز شریف صاحب کے بہت قریب سینیٹر مشاہد اللہ کے بیٹے ہیں۔ تو آج انہوں نے ٹویٹ کیا، ذرا میں ٹویٹ کے الفاظ سن لیں جی، آپ خود ہی مزہ کریں اور انجوائے کریں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ اور یہی کہتا تھا عمران خان، جب جو میں بولوں گا یہ سب آپ لوگ وہی باتیں کریں گے، اور آپ دیکھ لیجئے گا آپ وہی باتیں کریں گے۔ آج یہ عمران خان صاحب کی بات کو درست کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، پیپلز پارٹی تو چل پڑی ہے عمران خان کے پیچھے، ابھی آپ یہ باقی بھی دیکھیے گا۔ انہوں نے ٹویٹ کیا کہ الیکشن غیر قانونی طور پر، اب یہ سینیٹر عفنان اللہ صاحب کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا الیکشن غیر قانونی طور پر ملتوی کیے گئے تو ملک گیر احتجاج ہوگا۔ یہ سب تو اچھا چل رہا تھا، یہ اچانک کیوں کہہ رہے ہیں؟ سوال ہے نا آپ کے لیے، جی ہاں۔ میں کہا الیکشن غیر قانونی طور پر ملتوی کیے گئے تو ملک گیر احتجاج ہوگا، تمام جمہوری قوتیں، سول سوسائٹی، وکلاء، عدلیہ اور میڈیا ایسی کسی سازش کو تسلیم نہیں کریں گے۔ میری سازش ہو رہی ہے تو تبھی تو تسلیم نہیں کریں گے، اچھا نہیں کریں گے۔ یہ مسلم لیگ نون کا سینیٹر کہہ رہا ہے، مریم نواز شریف کا قریبی ترین انسان، ٹھیک ہے جی، نہیں کریں گے۔ آئین سے انحراف کرنے کی سزا آئین میں موجود ہے، پروجیکٹ عمران خان کی تباہی کافی نہیں تھی کہ اب اور تجربوں کے خواب دیکھے جا رہے ہیں، اب اور تجربوں کے خواب دیکھے جا رہے ہیں۔ جو لوگ اس سازش میں ملوث ہیں وہ پاکستان کے دشمن ہیں۔ سیدھا اسٹیبلشمنٹ کو ان کی پلاننگ کے حوالے سے کہا، جو آپ کی پلاننگ ہم تک پہنچی ہے، آپ پاکستان کے دشمن ہیں۔ اچھا، بہت خطرناک سٹیٹمنٹ ہے یہ، اور بہت ہی معنی خیز ہے۔ یہ جان بوجھ کر عفنان اللہ سے کرائی گئی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اس کو سب ٹیک اپ کریں گے۔ نئے تجربے سے کیا مراد ہے؟ نگران سیٹ اپ، جس کو اگلے 2 سے 3 سال رکھنے کا پلان ہے۔ عفنان اللہ اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، اس کی طوالت کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اگر ایسا ہوا تو پاکستان دشمن ہو گیا، ہم احتجاج کی کال دیں گے۔ وکلاء، سول سوسائٹی، جمہوری قوتیں، عدلیہ اور میڈیا ایسی ارے سر آپ نے جو کر دیا پنجاب اور KPK کے الیکشن کے دوران، جو چیزیں آپ نے کر دیں، اب دیکھیں تو صحیح آپ کے منہ پہ کیا کیا آنے والا ہے، آپ کے چہروں پہ کیا کیا چیزیں یہاں ہونے والی ہیں۔ تو بہرحال عمران خان کہتا تھا کہ آپ سب میری لائن پکڑیں گے، اور وہ لائن ہی پکڑی ہوئی ہے۔ یہ ڈر ہے نون لیگ کا، یہ عفنان اللہ کی ٹویٹ نہیں ہے جسے وہ پہلے سے ایک ابھی سینیٹر کے ذریعے آگے لے کے چل رہے ہیں، ٹھیک ہے سر؟ بار بار اس کو سنیں گے آپ کو سمجھ آئے گی
کہ عفنان اللہ نے کہا یہ کہلوایا گیا ہے عفنان اللہ سے، ٹھیک ہے۔ یہ ادھر دوسری طرف تیاریاں میں الیکشن کمیشن نے جی کیا 10 نومبر کی تاریخ دے دی ہے جی پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی چیئرمین شپ کے حوالے سے، وہ درخواست ہے کہ ان کی چیئرمین شپ نہیں رہنی چاہیے اور انتخابی نشان نہیں رہنا چاہیے، اور یہ ساری درخواستیں جی الیکشن کمیشن اس کو ٹیک اپ کرے گا 10 نومبر کو۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔